पंजाब असम्बली का इजलास अमनो अमान पर बातचीत स्पीकर मलिक अहमद खान सदारत कर रहे हैं। MP अरशद जावेद सेनेटर ताज हैदर के इसाले सवाब के लिए फातिहा खानी वफाद आमा की 5 करारदादें पेश की जाएंगी। पार्लिमानी सेक्रेटरी ब्राय स्कूल्स एजुकेशन नौशीन अदनान का पंजाब के स्कूलों में असातिज़ा की कमी का एतराफ़। स्पीकर ने कहा नए स्कूल छोड़ें, पहले खस्ता हाल स्कूलों पर तवज्जो दें। कसूर कॉलेज की तालिबात ने ऐवान की कार्रवाई देखी। तेजाब की गैर कानूनी फरोख्त पर 3 साल कैद 5 लाख जुर्माना। पंजाब एसिड कंट्रोल एक्ट 2025 के ड्राफ्ट की मंजूरी। बगैर लाइसेंस तेजाब की फरोख्त नाकाबिले जमानत जुर्म करार। पैकिंग पर तेजाब की किस्म, हजम, मिकदार, लाइसेंस होल्डर की तफसील दर्ज करना होगी। गैर कानूनी असलहा रखने पर 14 साल कैद 5 लाख जुर्माना होगा। असलहा की गैर कानूनी तरसील पर कम अज कम 10 साल कैद होगी। जाली लाइसेंस रखने पर 7 साल कैद और जुर्माना होगा। बिल पंजाब असेंबली को भिजवा दिया गया। अस्पतालों की निजकारी के खिलाफ एहतजाज तूल पकड़ गया। माल रोड चेयरिंग क्रॉस पर एहतजाजी धरने को 9वां रोज। ग्रैंड हेल्थ अलायंस के एहतजाज से ट्रैफिक बंद, डॉक्टर्स, नर्सिस, पैरामेडिक्स की नारेबाजी। मुतालबात की मंजूरी तक धरना जारी रखने का ऐलान। अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान बच्चर का इजहार यकजहती। इदारों की निजकारी पर तनकीद। कहा ये हुकूमत रही तो एक दिन सब कुछ बेच देगी। माल रोड पर धरने के बाद ताजर बरादरी भी परेशान है। रेलवे अस्पतालों को भी प्राइवेट करने का फैसला। 7 अस्पतालों को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत चलाया जाएगा। वफाकी वजीर हनीफ अब्बासी की ज़ेर सदारत इजलास में फैसला। लाहौर केरन मुगलपुरा अस्पताल को भी प्राइवेट तौर पर चलाया जाएगा। बाकायदा टेंडर जारी, दरख्वास्तें तलब। गंदम का रेट कम मिलने पर किसान भी सिराप एहतजाज बन गए। प्रेस क्लब के बाहर मुजाहिरीन की हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। बिजली बिलों में सब्सिडी देने की बजाय इजाफी बिल भेजने को मुआशी कत्ल करार दिया। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच, जावेद कसूरी, ज़ियाउद्दीन अंसारी की भी एहतजाज में शिरकत। मोटरसाइकिल और लोडर रिक्शे खतरनाक करार। लाहौर ट्रैफिक पुलिस ने पाबंदी की सिफारिश कर दी। रिक्शों की तैयारी में कवानीन को मद्देनजर नहीं रखा जा रहा। ड्राइवर की बड़ी तादाद के पास लाइसेंस भी नहीं। IG पंजाब ने मंजूरी के बाद समरी हुकूमत को भिजवा दी। गर्मी ने शहरियों के छक्के छुड़वा दिए। लाहौर का दर्जा हरारत 39, हिद्दत 41 तक रिकॉर्ड की गई है। शमाल मगरबी हवाएं लाहौर में दाखिल होने के लिए तैयार हैं। शहर में 16 से 18 अप्रैल के दौरान बारिश की पेशगोई। महकमा मौसमियात के मुताबिक बादल बरसे तो गर्मी से रिलीफ मिलेगा। यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे की बदतरीन किल्लत। शहर के किसी स्टोर पर सब्सिडाइज आटा मौजूद नहीं। ओपन मार्केट में 10 किलो आटा 760 रुपए तक फरोख्त। 20 किलो का थैला 1375 रुपए में बेचा जा रहा है। शहरियों का यूटिलिटी स्टोर्स पर सब्सिडाइज आटा फराहम करने का मुतालबा। PHA हुकाम की लाजवाब अफसरशाही। 4000 वर्क चार्ज डेली वेजेस मुलाजमिन तनख्वाहों से महरूम। मुलाजमिन को 37,000 के बजाय 32,000 दिए जा रहे हैं। रेगुलर मुलाजमिन की तनख्वाहें भी बर वक्त अदा नहीं की जा रही। PHA ने वर्कर्स की तनख्वाहों को इल्तवा में डाल दिया। हिम्मत कार्ड के लिए 4 अरब की ग्रांट मंजूर। धीरानी प्रोग्राम के लिए मजीद 1 अरब 70 करोड़ जारी। इधर महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने 13 स्ट्रोक सेंटर्स पर अद्वियात का स्टॉक फराहम कर दिया है। न्यू अस्पताल, पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरो साइंसेज, गंगाराम सर्विसेज अस्पताल शामिल हैं। जदीद और कैश लेस पार्किंग निज़ाम की जानिब पेशरफ। लाहौर पार्किंग कंपनी का पार्किंग का जदीद सिस्टम मुतारिफ। लिबर्टी क्रीम ब्लॉक बरकत मार्केट में कैश लेस पार्किंग मॉडल नाफिज होगा। शहरी QR कोड के जरिए पार्किंग फीस अदा कर सकेंगे। क्रीम ब्लॉक बरकत मार्केट में सिस्टम का आगाज आइंदा हफ्ते होगा। बस स्टैंड के ठेकों की नीलामी में खिलाफवर्जी का इंकशाफ। 3 बस स्टैंड टर्मिनल्स की 3 करोड़ 3 लाख रुपए में नीलामी की गई। नीलामी को ऑडिट रिपोर्ट ने गैर कानूनी करार दे दिया। माली साल 2017 और 18 की नीलामी पर सवालात उठा दिए। मुतल्लिका अफसरान की निशानदही और जिम्मेदारी के तयन की सिफारिश कर दी।
ڈسپلن کی خلاف ورزی پنجاب یونیورسٹی کے 39 طلباء کے خلاف ایکشن، یونیورسٹی نے 10 طلباء کو خارج کر دیا، متعدد طلباء 1 سال کے لیے جرمانے سمیت معطل، 19 طلباء کو 3 ماہ تک زیر نگرانی رکھنے کا فیصلہ، 4 طلباء پر 50,000 روپے تک جرمانے عائد کیے گئے، ڈسپلنری کمیٹی سے 6 طلباء الزامات سے بری۔ جوہر ٹاؤن بی بلاک کا واٹر فلٹریشن پلانٹ خراب، انتظامیہ نے مرمت کی بجائے تالا لگا دیا، رہائشی صاف پانی سے محروم، فیروز پور روڈ سے متصل چراغ پارک اسماعیل نگر کا واٹر فلٹریشن پلانٹ بھی غیر فعال، پلانٹ کی مشینری اور میٹر جل گیا، علاقہ مکین صاف پانی کو ترس گئے۔ گڑھی شاہو بازار سے منسلک بیشتر گلیاں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، گندگی اور ملبے کے باعث اہل علاقہ پریشان، اقصی دراز سے علاقے کی گلیوں کا برا حال، متعدد بار شکایات درج کروانے کے باوجود کوئی عمل درآمد نہیں ہو رہا، مکینوں کی دہائی۔ بلدیہ عظمیٰ کا تجاوزات مافیا کے خلاف گرینڈ آپریشن، امیر چوک کالج روڈ پر آپریشن کیا گیا، 2 ٹرک سامان سینکڑوں کی تعداد میں پھٹے اور کرسیاں ضبط کی گئیں، دوران آپریشن ناجائز کھوکھے اور دکانیں قابضین سے واگزار۔ لیسکو کا لائن مین دوران ڈیوٹی کھمبے سے گر کر جاں بحق ہو گیا، لائن مین عمران ایسٹ سب ڈویژن میں تعینات تھا، عمران کو اسپتال منتقل کیا گیا مگر جاں بر نہ ہو سکا۔ کچا جیل روڈ پر وارڈنز اور چنگچی ڈرائیورز میں جھگڑا، دستوں گرباں ہو گئے، ایک دوسرے کو دھکے بھی مارے، دھکن پیڑ کے دوران وارڈن کی یونیفارم کے بٹن ٹوٹ گئے، سٹی ٹریفک پولیس نے ایک رکشہ ڈرائیور کو تحویل میں لے لیا۔ سیف سٹی کیمروں کے ذریعے ای چالان کا قانون چیلنج، رجسٹرار آفس نے درخواست قابل سماعت ہونے سے متعلق اعتراض عائد کر دیا، درخواست میں پنجاب حکومت، ہوم سیکرٹری، آئی جی پنجاب سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا۔ جسٹس علی باقر نجفی سپریم کورٹ میں تعینات، ہائی کورٹ میں الوداعی تقریب منعقد کی گئی، چیف جسٹس عالیہ نیلم سمیت ججز کی شرکت، جسٹس علی باقر نجفی کی خدمات کو سراہا، لاہور ہائی کورٹ میں خالی آسامیوں کی تعداد بڑھ کر 16 ہو گئی، جسٹس شجاعت علی خان کا سینیورٹی میں دوسرا نمبر ہے۔ ایڈیشنل سیشن جج رفاقت علی قمر کا جیلوں کا دورہ، معمولی جرائم میں ملوث خاتون سمیت 48 قیدیوں کی رہائی کا حکم جاری، بیرکس، اسپتال، کچن، پی سی اوز کا معائنہ کیا، قیدیوں کو دیے جانے والے کھانے کا معیار بھی چیک کیا۔ وزیر اعلیٰ سے امریکی کانگریس کے وفد کی ملاقات، پاک امریکہ تعلقات کے فروغ کے لیے مؤثر اقدامات پر اتفاق، وزیر اعلیٰ مریم نواز سے اکنامک کارپوریشن آرگنائزیشن کا وفد بھی ملا، وفد کی سربراہی ای سی او کے سیکرٹری جنرل اسد مجید نے کی۔ وزیر اسپیشلائزڈ ہیلتھ خواجہ سلمان رفیق کا جناح اسپتال کا دورہ، چیئرمین بورڈ آف مینجمنٹ گوہر اعجاز سے ملاقات، پرنسپل پروفیسر طیبہ وسیم، عرفان علی، نجیم فیصل اور سی این ڈبلیو کی ٹیم سے بھی ملے، خواجہ سلمان رفیق کی تمام شعبوں کے سربراہان کو وارڈ میں موجود رہنے کی ہدایت جاری۔ سنگیت سنیما روڈ شاہدرہ میں سیوریج پائپ لائن کی تنصیب، ایم پی غزالی سلیم بٹ نے منصوبے کا سنگ بنیاد رکھا، اکرام بٹ، چودھری افضل، یاسین گجر، ڈائریکٹر واسا عثمان بابر، رشید احمد بھی ہمراہ تھے۔ لاہور میں پاک چین ڈیجیٹل سلک روڈ انسٹیٹیوٹ بنے گا، ٹیفٹا پنجاب کا چین کے ساتھ معاہدہ طے پا گیا، تقریب میں چینی کونسل جنرل زاؤ شیرین، چیئرمین ٹیفٹا ساجد کھوکھر کی خصوصی شرکت، ٹیفٹا ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ آف اکنامکس چین اور چینی ٹریڈنگ کمپنی کے درمیان معاہدہ طے پا گیا۔ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نبیل جاوید کی زیر صدارت اجلاس، اسپیشل ایجوکیشن یتیم خانوں کے لیے اراضی فراہمی پر تبادلہ خیال کیا گیا، نبیل جاوید نے کہا اسپیشل ایجوکیشن سینٹرز کا قیام بہت ضروری ہے، پنجاب ایجوکیشن ماڈل کو مد نظر رکھتے ہوئے جامعہ پالیسی بنانے کی ہدایت جاری۔ ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق کی زیر صدارت اجلاس، ایل ڈی اے اسپورٹس کمپلیکسز کے بارے میں بریفنگ دی گئی، طاہر فاروق نے کہا ایل ڈی اے اسپورٹس کمپلیکس کی ممبرشپ رعایتی ریٹ پر کر دی گئی ہے، ای ایم ای ویسٹ کنال اسپورٹس کمپلیکس چند روز میں کھول دیا جائے گا۔ شہر میں 10 واٹر سٹوریج ٹینک کے ٹینڈر مکمل، واسا نے لاہور ڈیولپمنٹ پیکج پر 40% کام مکمل کر لیا،
30 जून तक स्कीमों को मुकम्मल किया जाएगा। 20 अरब का अलग सीवरेज पाइप लाइन बिछाने का प्लान। MD वासा गुफरान अहमद के मुताबिक साफ पानी की फ्राहमी निकासी का मसला 100% हल हो जाएगा। IG उस्मान अनवर के पुलिस मुलाजमीन और अहले खाना से मुलाकात। पुलिस मुलाजमीन के मसाइल सुने, फौरी रिलीफ के लिए अहकाम जारी किए। सब इंस्पेक्टर साद अजीम और वसीम असलम की प्रमोशन की दरख्वास्तों पर रिलीफ की हिदायत। सब इंस्पेक्टर सनम शहजादी की दरख्वास्त पर CCPO को रिलीफ का हुक्म जारी किया। SSP इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद अमीर की ज़ेर सदारत तब्दीली तफ्तीश बोर्ड तमाम डिवीजन्स के SPs की शिरकत। कत्ल, चट्टी सोनर, अमानत में खयानत, डकैती, चोरी के 25 मुकदमात ज़ेर बहस आए। मेरिट पर तफ्तीश न करने वाले मुतअद्दिद अफसरान की सरजनिश, वार्निंग्स और शोकाज नोटिस जारी। एयर ब्लू हज ऑपरेशन के लिए 68 परवाजें ऑपरेट करेंगी। लाहौर से हज ऑपरेशन के लिए 41 परवाजें ऑपरेट होंगी। 10,140 आज़मीन को सफरी सहूलियात फ्राहम की जाएंगी। एयर ब्लू को 38 परवाजें जद्दा, 30 मदीना के लिए ऑपरेट होंगी। एयर ब्लू की पहली परवाज लाहौर से 2 मई को रवाना होगी। नादरा मेगा सेंटर एजर्टन रोड में रेस्क्यू ट्रेनिंग। आग बुझाने का अमली मुजाहरा किया गया। रेस्क्यू और सेफ्टी आगाही पर एक रोज़ा वर्कशॉप भी हुई। सिक्योरिटी डिपार्टमेंट नादरा रीजनल हेड ऑफिस ने इंतजाम किया। DG फिजा शाहिद ने कहा, नादरा दफातर और मशीनरी की हिफाजत हम सब का अव्वलीन फर्ज है। ट्रेनी अफसरान का PDMA का दौरा। वफ्द ने कुदरती आफात से निपटने के निज़ाम बारे आगाही ली। वफ्द ने PDMA कंट्रोल रूम का भी दौरा किया। डायरेक्टर जनरल इरफान अली काटिया ने कहा, मुमकिन खुश्क साली हीट वेव से निपटने के लिए PDMA तैयार है। डिजी स्पोर्ट्स खिज़र अफजाल का मेस और हॉस्टल का दौरा। नेशनल गेम्स के लिए तरबियती कैंप में शरीक खिलाड़ियों की सहूलियात का जायजा लिया। खिलाड़ियों से मुलाकात की, सहूलियात बारे भी दरियाफ्त किया। खिलाड़ियों से रिहाइश और खाने के मायार बारे राय भी ली। बाबा गुरु नानक इंटरनेशनल कबड्डी कप का कल से आगाज। इंडियन टाइगर कबड्डी टीम लाहौर पहुंच गई। पाकिस्तान कबड्डी फेडरेशन हुकाम ने इस्तकबाल किया। कबड्डी कप वापडा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में शुरू होगा। पाकिस्तान, ईरान और भारत की कबड्डी टीमों के मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस जीत के लिए पुरअज़म।